अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है हाफिज़ अहमद कमाल और आपसे गुजारिश करूंगा कि वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा। चंद दिन पहले मैंने और चंद मुहिब्बे वतन उम्मत का दर्द रखने वाले पाकिस्तानियों ने पीएसएल के ख़िलाफ़ वीडियो बनाई, जिस पर चंद मुहिब्बे वतन, मैं बल्कि ये कहना ज़्यादा मुनासिब समझूंगा कि नाम नेहाद मुहिब्बे वतन ने हमें हुब्बुल वतनी का पाठ पढ़ाया। तो मैं उनसे ये कहना चाहता हूँ कि ये पीएसएल पाकिस्तान सुपर लीग नहीं बल्कि आईएसएल है। इसराइल सुपर लीग इसे कहना ज़्यादा बेहतर होगा। मैं ये किस बुनियाद पर कह रहा हूँ इंशाल्लाह आपको बताता हूँ, वीडियो पूरी देखिएगा। आपकी इस आईएसएल लीग ने, इसराइल सुपर लीग ने गुज़श्ता साल की तरह इस साल भी उम्मत मुहम्मदिया का दर्द रखने वाले करोड़ों मुसलमानों के जख्मों पर नमक छिड़का है। इन्होंने दोबारा से केएफसी, पेप्सी, इसराइल मुआवन कंपनियों से स्पॉन्सरशिप ली और उनके लोगोस को अपनी जर्सियों पे सजाया हुआ है, अपने बाजुओं पर सजाया हुआ है और इसी तरह अपने ग्राउंड पे सजाया हुआ है। जबकि कुरान क्या कहता है वो तो इसके बिल्कुल मुखालिफ कह रहा है। कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सूरत आल इमरान आयत नंबर 28 में इरशाद फरमाते हैं कि मोमिनीन अहले ईमान को छोड़कर काफिरों को अपना दोस्त, रफीक और मददगार मत बनाएं। जो ऐसा करेगा उसका अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कोई ताल्लुक नहीं। आपके इन पीएसएल वालों ने मुसलमानों को छोड़कर, फ़लस्तीनी मुजाहिदीन को छोड़कर इसराइल को स्पॉन्सर करने वाले, इसराइल की मदद करने वाले काफिरों को अपना मददगार बना लिया, अपना रफीक बना लिया, उनको सीने के साथ लगा लिया। और आप कहते हैं कि मैं उस पीएसएल को भी सीने से लगाऊं। मैं ऐसे पीएसएल पर थूकता हूं, मैं उसको अपनी जूती की नोक पे रखता हूं। मैं उसको इस काबिल भी नहीं समझता कि मैं उसको अपने बाथरूम के अंदर फ्लश करूं। वो इस कदर गलीज हो चुका है, वो इस कदर नापाक हो चुका है। सूरह माइदा आयत नंबर 51 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं कि ए मुसलमानों, ए वो लोगों जो ईमान लाए हो, यहूदो निसारा को अपना दोस्त मत बनाओ, वो तो एक दूसरे के दोस्त हैं। और जो ऐसा करेगा, यानी जो उनको अपना दोस्त, मददगार, रफीक बनाएगा तो वो उन्हीं में से समझा जाएगा। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़ालिमीन को हदायत नहीं देता। आपके ये पीएसएल वालों ने इसराइली प्रोडक्ट्स को अपना रफीक और दोस्त, मददगार बना लिया, जब कुरान ने फैसला कर दिया कि वो तो उन्हीं में से हैं, वो इसराइली हैं, वो फ़लस्तीनियों पर बम गिराने वालों में से हैं, वो फ़लस्तीनियों को ज़िंदा जलाने वालों में से हैं, वो फ़लस्तीनी माओं की गोदों को उजाड़ने वालों में से हैं। तो मैं कैसे कहूँ कि मैं पीएसएल के साथ खड़ा हूँ। हाँ, आज पीएसएल ऐलान कर दे कि हम केएफसी की स्पॉन्सरशिप को ख़त्म करते हैं, हम पेप्सी की स्पॉन्सरशिप को ख़त्म करते हैं, हम तमाम उन यहूदी प्रोडक्ट्स का बायकॉट करते हैं कि जिन्होंने इसराइल की मुआवनत की है। मैं आज पीएसएल को अपने सीने के साथ लगाने के लिए तैयार हूँ। मैंने गुज़श्ता साल भी इस पीएसएल पे थूका था, आज भी इस पीएसएल पे थूक रहा हूँ। मुझे ऐसे पीएसएल की कोई ज़रूरत नहीं। सूरत बकरा आयत नंबर 178 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं, ए वो लोगो जो ईमान लाए हो, तुम पर मकतूलीन का बदला लेना, उनका किसास लेना लाजिम कर दिया गया है। हमारे इन पाकिस्तानियों को तो फ़लस्तीनियों की इमदाद के लिए मुजाहिदीन को भेजना चाहिए था, उनके लिए अपनी अफवाज को भेजना चाहिए था, और हमने यहाँ पर खेल तमाशा शुरू कर दिया है। जबकि हमें तो कुरान कह रहा है उन मुक्तलीन का बदला लो, फजर बर रिकाब, इसराइलियों की गर्दनें उड़ा दो, उनको पाश पाश कर दो, जिन्होंने तुम्हारे बच्चों का खून बहाया है, जिन्होंने तुम्हारे बच्चों के टुकड़े टुकड़े कर दिए हैं, जिन्होंने तुम्हारी नौजवान नस्ल को खा गए हैं, उनको तो टुकड़े टुकड़े कर दो। मगर हम क्या कर रहे हैं? हम तो खेल तमाशे में मगन हैं, हम तो खेल तमाशे में मगन है। खुदा की कसम मुझे रोना आता है। हज़ारों मुसलमान, करोड़ों मुसलमान ऐसे हैं पाकिस्तान में कि जिनको रातों को नींद नहीं आती। वो रातों को बिस्तर पर जाते हैं तो उन इसराइली बच्चों की आवाज़ उनके कानों में गूंजती है, उन माओं की आवाज़ें उनके कानों में गूंजती हैं जिन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल, इन मुसलमानों की शिफात मत करिएगा। उस बच्चे की आवाज़ कानों में गूंजती है कि जिसने कहा था कि मैं अल्लाह को जाके सब कुछ बताऊंगा। इन उम्मत मुहम्मदिया के मुसलमानों ने हमारी मदद के लिए कुछ नहीं किया। इन उम्मत मुहम्मदिया ने ऐसा बेसरो सामान छोड़ा कि आज 1.5 साल हो गया और हमारी मुआवनत के लिए इन्होंने एक कदम तक ना उठाया। सूरत निसा आयत नंबर 75 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझसे और आपसे मुखातिब है। क्या फरमा रहे हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त? और तुम्हें क्या है कि तुम अल्लाह के रास्ते में उन बेबस मर्दों और बच्चों और औरतों के लिए नहीं लड़ते कि जो ये दुहाइयाँ दे रहे हैं कि अल्लाह, इस बस्ती के रहने वाले जालिम हैं, हमें इस बस्ती से निकाल दे। अल्लाह, जो ये दुहाइयाँ दे रहे हैं, जो ये दुआएं कर रहे हैं, ये इल्तिजाएं कर रहे हैं, अल्लाह
اپنی طرف سے ہمارے لیے کوئی حمایتی بھیج دے، اے اللہ اپنی طرف سے کوئی ہمارے لیے مددگار بھیج دے۔ اور میں کیا کر رہا ہوں، آپ کیا کر رہے ہیں؟ ہم صرف سکرولنگ کر رہے ہیں، ویڈیو بنا رہے ہیں، جبکہ ہمارے لیے تو جہاد کا اعلان ہو چکا ہے، ہمارے لیے جہاد فرض ہو چکا ہے۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، مسلمان کا بھائی ہے، نہ وہ اس پر ظلم کرتا ہے اور نہ اس پر ظلم ہونے دیتا ہے۔ بتاؤ مجھے، ایمانداری کے ساتھ بتاؤ، سینے پہ ہاتھ رکھ کے بتاؤ، کیا 1.5 سال نہیں ہو گیا فلسطینیوں پر ظلم ہوتے ہوئے؟ لاکھوں بچوں کو شہید کر دیا گیا، کسی کا بازو نہیں ہے، کسی کا سر نہیں ہے، ٹانگیں نہیں ہے، صرف آنتیں اٹھا کے لائی جا رہی ہیں۔ خدا کی قسم یہ حال آپ کے بچوں کے ساتھ، میرے بچوں کے ساتھ ہوتا تو ہم کبھی بھی اپنی زبان کی لذت کے لیے KFC کو، برگر کو منہ نہ لگاتے، ہم ان کی تمام فرنچائز کو اجاڑ کے رکھ دیتے، ہم پیپسی، کوکا کولا کو اپنے حلق سے نیچے نہ اتارتے۔ اور اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک مومن دوسرے مومن کے لیے امارت کی طرح ہے کہ اس کا ایک حصہ دوسرے حصے کو قوت پہنچاتا ہے۔ پھر اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھوں کو اس طرح جوڑا اور فرمایا اس طرح، بتاؤ آج ہم اپنے فلسطینی بھائیوں کی مدد کے لیے جا رہے ہیں؟ نہیں، ہمارے فلسطینی بھائی اکیلے بیٹھے ہیں، مائع پہ سر و سامان بیٹھی ہیں، ان کے سروں پر چھت نہیں ہے، پینے کے لیے صاف پانی نہیں ہے، کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، اور ہم یہاں پہ رات کو اچھا سو رہے ہیں، اچھا کھا رہے ہیں، اچھا پی رہے ہیں، اور صرف اسرائیلی معاون کمپنیوں کی پروڈکٹ کا بائیکاٹ کرنا ہے، اور ہم سے وہی نہیں ہو رہا۔ پھر اللہ رب العزت کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، بس اس پر ظلم نہ کرے اور نہ ظلم ہونے دے۔ ایمان سے بتاؤ، 1.5 سال ہو گیا ہے نا، ہم اپنے فلسطینی بھائیوں پر ظلم ہونے دے رہے ہیں، ہم ان پر آئے روز بم گرنے دے رہے ہیں، ان کی لاشوں کو چیتھڑے اڑتے دیکھ رہے ہیں، مگر ہم نے کبھی نہیں آواز اٹھائی۔ ہم آئے دن سینکڑوں کی تعداد میں کوکا کولا کی بوتلیں پی رہے ہیں، پیپسی کی بوتلیں پی رہے ہیں، لاکھوں کی تعداد میں لوگ KFC کا رخ کر رہے ہیں، لاکھوں کی تعداد میں لوگ میکڈونلڈ کا رخ کر رہے ہیں، ہمیں ذرا رتی برابر غیرت نہیں آئی۔ اور کچھ لوگ تو کہتے ہیں PSL والے اگر ان سے سپانسرشپ نہ لیں تو کیا کریں، میچ کیسے ہوگا؟ تو آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں، سورۃ مائدہ میں اللہ رب العزت کیا ارشاد فرماتے ہیں، اور جو اللہ اور اس کے رسول اور اہل ایمان کو اپنا رفیق بنا لے، اسے معلوم ہو کہ اللہ کی جماعت ہی غالب رہنے والی ہے۔ خدا کی قسم اے PSL والوں، خدا کی قسم، خدا کی قسم، خدا کی قسم، تم نے اس بار اعلان کر دیتے، ہمیں سپانسرشپ کی ضرورت ہے، ہم KFC سے سپانسر نہیں لے رہے، ہم پیپسی سے سپانسرشپ نہیں لے رہے، ہم میکڈونلڈ سے نہیں لے رہے، ہم تمام یہودی کمپنیوں کو اپنی جوتیوں کی نوک پر رکھتے ہیں، مگر ہمیں یہ PSL کروانا ہے۔ تو پاکستانی عوام تمہیں سپانسرشپ دیتی، لاکھوں کروڑوں برانڈ پاکستان میں گھوم رہے ہیں جن کو سپانسرشپ کی ضرورت ہے، مگر تم تو ہو ہی اسرائیلی پٹھو، تم تو ہو ہی انہی کی پیداوار، اور تم مجھ سے کہتے ہو میں PSL کا حمایتی بنوں۔ آج تم کہہ دو کہ میں اسرائیلی معاون کمپنیوں کو ہم جوتی کی نوک پر رکھتے ہیں، میں اس PSL کا بائیکاٹ کیا، میں کہوں گا کہ ہاں اس PSL کو دیکھو، یہ ہمارے وطن کا PSL ہے، یہ ہمارے ملک کا برانڈ ہے، مگر ابھی نہیں ہے، ابھی یہ ہمارے ملک کا برانڈ نہیں ہے، ابھی یہ ISL ہے، اسرائیلی برانڈ ہے۔ میں اس پر تھوکتا ہوں، اور میں اپنے امت محمدیہ کے نوجوانوں سے بھی کہتا ہوں، خدا کی قسم تم ایک دفعہ جا کے ٹویٹر پر، فیس بک پر اسرائیلی بچوں کی دعائیں سن لو، جو یہ دعائیں کر رہے ہیں کہ اللہ ہماری مدد فرما، تم ان نوجوانوں کی جا کے آوازیں سنو جو یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان خاموش رہنے والوں کی شفاعت مت کریے گا، کل قیامت کے دن آپ کی اور میری شفاعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ کی تو کیا کرو گے؟ مائیں کہہ رہی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان امت محمدیہ کی شفاعت مت کریے گا، بچے کہہ رہے ہیں کہ ہم اللہ کو جا کے سب کچھ بتائیں گے، اور تم اسی PSL کو کہہ رہے ہو کہ یہ ہمارا PSL ہے، جو اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے، ان کی معاون کمپنیوں کو سینے سے لگائے بیٹھا ہے، بازوؤں پر سجائے بیٹھا ہے، سینے پر فخر کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ ہاں ہم اسرائیل کے ساتھ ہیں۔ اگر یہ اسرائیل کے ساتھ ہیں تو میں بھی سینہ تان کے کہتا ہوں کہ میں بھی فلسطینی بچوں کے ساتھ ہوں، فلسطینی ماؤں کے ساتھ ہوں، فلسطینی نوجوانوں کے ساتھ ہوں۔ وما علینا الا البلاغ